ओए मोबाइल कितना है? रोने सिरगोट अपना सिरगोट अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं मोहम्मद अदनान और तुसाने दे यूट्यूब चैनल गुलाब टीवी। तो मैं उम्मीद करना अल्लाह दे करम नाल फजल से ठीक हो खैर खैरियत हो सी। अल्लाह पाक को खुश ते आबाद रखे मेरे सराकी मिठड़े बीरा, मेरी मिठड़ी बोली दे दोस्त, मेरे मिठड़ी बोली दे दिल दे गोशे। अल्लाह पाक को खुश ते आबाद रखे जित बेग रोता खैर हुआ है। और मेरे सऊदी वाले दोस्त, मेरे भाई और बुजुर्ग, अल्लाह पाक उन्हें को सलामत रखे और लंबी जिंदगी अता फरमावे। और जेरे बे औलाद अल्लाह पाक उन्होंने बे औलाद नसीब अता फरमावे। और जेरे जिन्हों के उत्ते कर्जा अल्लाह पाक उन्होंने कर्जा दूर अता फरमावे। और जेरे बीमार हैं अल्लाह पाक उन्होंने बीमारी दूर अता फरमावे। और सब तो पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें तो करें वीडियो शुरू। जेरे मेरे चैनल मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके करें वीडियो। आज की वीडियो इंशाल्लाह बड़ी मज़ेदार थी वाली अल्लाह के हुक्म नाल। तो मैं गया सुबह मैं दाढ़ी बनवाइए, पहले मैं नमाज पढ़ी, नमाज पढ़ते बाद मैं उठिया, मैं नमाज पढ़ते हूँ गया, मैं नाश्ता किए, नाश्ता करते मैं वाल दाढ़ी वगैरह बनवाइए, दाढ़ी मैं बनवा की देख सकते हुए नजर आती पी। तो मैं दाढ़ी मैं बनवा चुका। और ये टाइम तो मैं टाइम दसे ना, टाइम क्या थी भी टाइम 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 मैं देख गिनो टाइम ये टाइम थी पे 9:30 सॉरी 9:30 का टाइम है। असा विलाग शुरू किए। और मैं थोड़े को एक राय पूछनी है। असा कहना से पौधे कहना से घोंसले नहीं, घोंसले अस त्रोड़ सुटे। और मैं ये पौधे रखे बाल्टी के बाल्टी जैसा रखे पौधे तो सुक गए। तो मैं तो पौधे लिखे ना तो मशवरा में लिवाए या राय लिवाए कमेंट खाम खा लिखा है क्या मसला इंदा तो असा इंदा हल क्या करूँ। क्योंकि मैं एक कम नहीं जानता, मैं ये खाम मैं खुद बना खाना मैं से ये फलां काश्तकार नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह मैं झूठ न मरे सारे सामने सारा कुछ इस सामने पौधे तो मैं लिखे पिया तो सुक गए बिल्कुल। वो ये टाइम बाल्टी तो पानी डेली से सटे हैं तो वो चेक कराए क्या मसला है तो मैं लिखे पिया ये तो मैं पौधे लिखे पिया ये नजर आते पे तो बाल्टी तो अगे सुके ये नजर आ गए तो देख सकते वे। तो ये दसाए इन्हें क्या मसला करने थे, क्या हल करने थे। ये भी इतों पौधे हैं ये बाल्टी है तो ये समझ नहीं आती क्या करने हाल। तो तुम कमेंट च खाम खा लिख दे इनका क्या हल करूँ तो क्या मशवरा है देख सकते वे सही। तो मैं हूँ अगर में वो तो को माहौल लिखे था इंशाल्लाह। तो सारे घर मेरा मामू आया बैठे उन्होंने मैं गप शप करना। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल मामा जी? ठीक है और खैरियत है, तबीयत ठीक है, फिर ठीक है। अच्छा ये दसो ये मैं तो कोई गल नहीं दस गया मेरे वाले साहब इन्हें बीमार और वाशरूम में ये स्लिप थी गया ना तो इन्हों की हड्डी करेक्ट थी देख सकते हुए। हम तबीयत की थोड़ी बा ठीक है तो ज़्यादा गल नहीं कर सकते। मैं मामे नाल करे क्या सुनाओ ना तबीयत ठीक है, फिर ठीक है, बेहतरीन। अच्छा मामा ये तुम्हारा बेटा कोई सऊदी अरब है तो वो कितना काम करे दे? मिस्त्री काम करे दे। अच्छा बे भी कोई रिश्तेदार सऊदी हैं या खाली वो पुत्र है? अच्छा खानदान दे भतरीजे न बड़े जे सऊदी अरब में तुहाडे। अच्छा उन्होंने वास्ते क्या कोई पैगाम दसो, क्या वो मेहनत करें क्या? मेहरबानी भी है क्या अल्लाह से बिल्कुल अल्लाह पाक उन्हें खुश आबाद रखे और मेहनत करें मजीद। बिल्कुल बिल्कुल ऐसे मैं मामे नाल मुलाकात करो ये मेरे वाले साहब हैं इन्होंने मैं गप शप करो क्योंकि ये बोल नहीं सकते। तो मैं हूँ अगर में वो मजीद तक माहौल लिखे था न तो नाल रहा इंशाल्लाह। ऐसे ये सामने हरून साहब खड़े नजर आते पे इन्हें मैं पहले मैं वीडियो बनाई है ये बड़े शरारती है देख सकते वे थी नजर आना पे तो हरून ठीक है हरून ओए ठीक है अब्बा कितना है अब्बा ओए मोबाइल कितना है मोबाइल ये मोबाइल है चलो ठीक है।
ایسے ہی ساری بھتریجی بیٹھی ہے انیزا، کیونکہ پہلے بھی انہیں میں مووی بنائی ہے، کیونکہ یہ میری بھتریجی ہے، کزن دی بیٹی ہے، اور میں انہوں نے گپ شپ کرتا کیا حال ہے انیزا؟ طبیعت ٹھیک ہے؟ طبیعت ٹھیک ہے؟ خیر خیریت ہے؟ زور دا بول، ٹھیک ہے؟ اچھا یہ دس نا سکول پڑھ دی بھائی؟ آج کیوں کہنے گئی؟ چھٹی ہے؟ اچھا تو مدرسہ بھی نہیں رہی؟ اچھا پڑھ دی بھائی؟ واہ شاباش، نہ کوئی آندھی کوئی کلمہ سنا نا، پہلا کلمہ سنا، اللہ محمد رسول اللہ۔ اچھا انا تو کل کو سر سنا، ایسے ہی انہیں سے ساری بھتریجی ہے ماشاء اللہ، اور نہ صورت ہی آگے نہ صورت انا کوثر صورت کوثر تھا، یہ ساری بئی بیٹھی ہے میری، یہ بھی بھتریجی تھی، یہ بھی میرے کزن دی بیٹی ہے، انہوں نے گپ شپ کرنا کیا حال ہے کشف؟ طبیعت ٹھیک ہے؟ خیر خیریت ہے؟ اچھا کشف چوکھا بول بیٹھی ہے، یہ دس تو کہنی بیٹھی ہے؟ اختر علی، اچھا اچھا یہ دس سکول پڑھتی پی تو کتنی کلاس؟ نرسری، اچھا تے مسجد مدرسہ علی با کچھ سنا کلمانجن تے کل مانجن سنا، ہاں ہاں چلو ٹھیک ہے مسئلہ نہیں ہے، ٹھیک ہے کلمہ سنا، زور دا سنا، ہاں شاباش، اچھا مسئلہ نہیں آتا آدھی صورت نہیں آدھی میں کو تا اوے الحمدللہ کلمہ یہ سنا ماشاء اللہ، یہ بھی بہت پیاری ہے انیزا، اور ایک یہ کشافی نا ماشاء اللہ بہت پیاری ماشاء اللہ، یہ آبا تے ملیری ہیں، یہ کیا انیزا کیا تھی تیری؟ انیزا کیا تھی ملیر؟ انیزا یہ کیا تھی تیری کشاف ہے ملیر؟ تو لڑ جاتا کہنے میں ہے جھوٹ مرے دے ہے نہ تو لڑتی رہی ہے کشاف؟ یہ صدف کتنا ہے؟ گھر ہے؟ اچھا چلو ٹھیک ہے ٹھیک ہے بہت سا کھیلو ٹھیک ہے۔ آج دا موسم بڑا پیارا موسم ہے، بڑا اچھا موسم ہے الحمدللہ، اللہ پاک نے جتنا ساکوں ایک نعمت ادا کی چین اتنا کم ہیں، تا میں ہوں اتنا آنا پیا باغ دے وچ ویندا پیا، اور باغ تو میں ماحول لکھے نا ماشاء اللہ خوبصورت موسم ہے، تو نظر آنا پیا اسی دیکھ گنو، کیونکہ اللہ پاک دا کرم ہے اور بڑا فضل ہے سارے ہوتے، اللہ پاک رحمت عطا فرمائی ہے، دیکھ سکتے ویسے یہ سامنے نظر آنا پیا اسی بڑا خوبصورت منظر ہے۔ یہ مسجد ہے بالکل نال سارے گھر دے، انہاں ساری مسجد بڑا خرچہ تھیا ہوا الحمدللہ، بڑی محنت کی انہاں لوگے، اور میں مسجد دے وچ آ گیا تو میں وزٹ کرنا نا مسجد دا، کتنا ان دی خوبصورتی اور کتنا ان سیلنگ کیا کیا ان خوبصورتی یا مسجد دا مناظر ہے، تو میں مسجد وچ آیا کھڑا وہ ماحول لکھے نا دیکھ سکتے ویسے ہی میں مسجد وچ الحمدللہ، اللہ پاک دا گھر ہے، کیونکہ اصا لوگ اپنے گھریں تے محنت کریں ہیں، اپنے بنگلے ماڑیاں بڑے ہیں، اساں اے نہیں مسجد دا خرچہ کریں نہیں سے کر سکتے، کیونکہ اللہ پاک ہر بندے کو توفیق دے اور اے آخرت واسطے کرنا چاہیے ہے۔ اے واش روم ہے نال، اے مین گیٹ ہے باہر دا نظر آنا پیا سی، کیونکہ یہ مسجد کو تالا مرن آنے ہیں، کیونکہ یہ مسجد دی وہ اتنا روٹین ختم کریں بال آنے کوئی کیویں آنے کوئی پانی بھری ہوندے کوئی ٹوٹیاں کھول گھندے کوئی کیا کریں دے، تو میں ہوں اتنا مسجد دا وزٹ کروا کے تو کو ماشاء اللہ، یہ باہروں سہن تے ساری ماربل لگی ہوئی ہے، نظر آنی پیس تو کو بڑی خوبصورت ماربل ہے نظر آنی پی اسی، تو مینار بھی تو میں دکھا رہا یہ مینار بنیا ہے ساڈا مسجد دا، کم از کم ان کی اچائی ہے 40 فٹ اچائی ہے یہ مینار دی دیکھ سکتے وے، اور میں ہوں یہ تو کو منظر دکھا پیا یہ مسجد دے باہر ہوں بالکل میں مسجد دے باہر ہوں بالکل، یہ تو میں دکھا دے کہ ڈیزائن دار ٹائل لگی ہوئی ہے، سبحان اللہ و بحمدہ، اور حضرت ابو بکر صدیق، حضرت عمر فاروق، حضرت عثمان غنی، حضرت علی، اور سبحان اللہ و بحمدہ، اے گیٹ دیکھ سکتے وے، اے اتنا پھٹا پہ پھٹا یہ دیکھ سکتے وے، اے میں پھٹا دکھانا پیا، تا مثال کوئی دکھ سک بنتے تا اتوں یہ پھٹا چاہ ویندے اور دھوان واسطے میت واسطے اور غسل کراؤن واسطے، اور اتنا یہ اسٹینڈ ہے یہ جتیاں وغیرہ اتنا رکھے دن یہ ثقافت ہے دیکھ سکتے وے ماشاء اللہ، اتنا ساری ٹائل ہے
یہ صابن بھی پی تھی کیونکہ منہ شوں بندہ دھوئیں دے تو میں ہن مسجد دے اندر ویساں وہ تو مناظر میں لکھے سا تو میں ہن مسجد دے اندر آ گیا بالکل نظر آنا پیا تو مناظر ماشاءاللہ بڑا خوبصورت اور سارے جڑے رشتہ دار ہمسائے اور برادری دے لوگ ہیں الحمدللہ یہ مسجد تے بڑا خرچہ کیتے نے بڑی محنت کیتے نے اور کیونکہ سارے علاقے دے جڑے لوگ ہیں ایک مزدور طبقہ اور بڑی محنت کریں اور مستنا مزدوری کرتے اپنی مثال ہے اپنا کاروبار طبیہ کہنے ہیں صرف یہ مستنا کم مزدوری کریں باہر ملک کرانے اور الحمدللہ کہیں دے محتاج کہنی دیکھ سکتے ہیں کتنا خوبصورتی ہے چھت دی سیلنگ لگی ہوئی ہے دکھیں پیا تو کو نظر آنی پی تو کو بڑی چھت دی سیلنگ ماشاءاللہ بڑی خوبصورت ہے اور ملتان تو سکارے گھر منگین چھت دی سیلنگ کی تھی نے دیکھ سکتے ہوئے تا مین چیز یہ ہے یہ محراب جڑا بنے ہوئے ہے اتنا امام صاحب تا سب کو نماز پڑھے دیں الحمدللہ اور ٹیل تو میں لکھنا پیا چھوٹی چھوٹی ٹیل دے ٹکڑے لگے ہوئے ہیں دیکھ سکتے ہوئے چھوٹی چھوٹی ٹیل ہے بالکل نظر آنے پی تو کو شیشے دکھا رہے تو میں چھوٹے چھوٹے شیشے بالکل تا یہ محراب دے بڑی محنت ہے یہ دیکھ سکتے ہوئے اور کر طریقے نے الحمدللہ دیکھو اتنا یہ بھی دیکھ سکتے ہوئے ماشاءاللہ پوری مسجد دے وچ اور اتنے تلے ساری ٹائل لگی ہوئی ہے اللہ دے حکم نال اور فضل نال ہاں یہ اسٹول ہے مسجد دا یہ پکھا کولر پکھا لگا ہوا ہے کیونکہ ان گرمی دے وچ کولر پکھا سا چلے رہتے مسجد دے وچ اور یہ 4 پہیے اور جیرے 4 پہی مثال ہے کوئی جنازہ وغیرہ اور ضرورت دی چیز اتوں چاہ ویندے جنازے واسطے 4 پہی واسطے کو پالکی سڑے ہیں تو پالکی کوئی چاہتے مثال ہے کم آتی ضرورت دی چیز ہوندی ہے یہ اتنا قرآن پاک اور قرآن شریف اتنا لاتھن تو میں وہ لکھے پیا اللہ پاک ہر بندے کو توفیق عطا فرماوے قرآن پاک پڑھن دی دیکھ سکتے ویسے ہی یہ پلر لگے ہوئے ساری ٹائل پلر تھے اتنا کارپیٹ ہے سارا تلے نظر آنا پیا کارپیٹ ہے سارا ایک گھڑی ہے سامنے نظر آتی پی سی اور ایک قرآن پاک لاتنی تھا رمال دے وچ تا یہ سامنے یہ بھی کولر پکا ہے اور اتنا اساں اذان دینے ہیں سپیکر ہے رقم وہ لکھے سا یہ سپیکر پہ اتنا اساں اذان وغیرہ دینے ہیں نظر آنا پی تو کو تا یہ صابن پہ تیا مثال ٹوٹی الجا ثقافے تے اتنا وہ رکھے ہیں منہ شوں بندہ دھویں دے یہ دیکھ سکتے ویسے یہ اسٹور ہے مسجد دا یہ سیڑھی اتنے بھی نہیں پی ہے کیونکہ سیڑھی دا کنڈا ہے میں اتنے نہیں بن سکتا جرا سامان یہ رنگ وغیرہ تھے یا تغارے وغیرہ سارا سامان پی تھی نظر آنا پیا تو الحمدللہ سارے رشتہ داراں نے بڑی محنت کی ہے بڑا کیونکہ محنت کرن نال ہر شے بن ویندی محنت کرن نال محنت دے سوا کچھ کہہ نہیں ہن تو کو نظر آنا پیا سی مین خوبصورتی مسجد دی الحمدللہ تو میں مسجد دے اندر موجود ہاں الحمدللہ یہ سارے گھر دے نال مسجد اور بڑی خوبصورت مسجد ہے تو میں لکھا ہے مسجد میں وزٹ کروائے اللہ پاک ہر بندے کو توفیق عطا فرماوے نیک کام واسطے ہر بندے کو اللہ پاک توفیق عطا فرماوے اور مین چیز ہے یہ اللہ دا گھر واسطے بندہ جتنا خرچہ کرے اتنا کم ہے جتنا خرچہ کرے اتنا کم ہے کیونکہ اصل اپنے گھر بنگلے بنے دیں کیا خرچ کریں ہیں بیماریاں دے لگ پہ اساں ساری آخرت صرف یہ ہے آخر ساری یہ ہے اصل جتنا دنیا دے نہ بھجو جتنا دو نہ بنیا کرو نہ کچھ کہہ نہیں آخر ساری یہ ہے یہ جرے میں تو میں دکھائیے این گھر تے نہ جتنا لاؤ اتنا کم ہے این گھر تے نہ جتنا لے سو اتنا کم ہے یہ جالی نہ دروازے بنی دیکھ سکتے ماشاءاللہ خوبصورت گیٹ ہے نظر آتا پیا سی تو گیٹ بھی اساں باہروں بنوائے ملتانوں دیال دے گیٹ ہیں ماشاءاللہ اللہ پاک اپنے اور کرم نال اور فضل نال قبول عطا فرماوے کیونکہ اساں کچھ نہیں کر سکے یہ صرف اللہ پاک نے مہربانی کی ہے
साको अल्लाह पाक ने ये बड़ा एक बड़ी सारे वास्ते खुश किस्मती असा मस्जिद विच आनी है और नमाज पढ़ते हैं। नमाज अल्लाह पाक हर बंदे को नसीब अता फरमावे। तो मैं हुण वेसां अग्गां गेट बंद कर गिना, ये देख सकते वे माशाल्लाह बड़ा गेट खूबसूरत है। मैं गेट दा मस्जिद दा विजिट में कर गए थे, नजर आनी पे माशाल्लाह बड़ी खूबसूरत मस्जिद है अल्हम्दुलिल्लाह कि कलमा लिखो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो मैं हुण इजाज़त खिंसा, मैं हुण वेसां अग्गां इत्थों मस्जिद तो असां विजिट कर गए थे। हुण मैं अग्गां वेसां मस्जिद तो मैं इजाज़त खिंसा इंशाअल्लाह अग्गां मैंने वो मनासर रखे ने। ई टाइम जलालपुर शहर दे विच मुस्तफा पार्क के सामने मुस्तफा पार्क दे नाल खड़ा गेट मेन गेट है मुस्तफा पार्क दा और तो मैं गेट दिखाड़ा मुस्तफा पार्क दा नजर आना पिया तो और इत्थां मुस्तफा पार्क दे विच इंशाअल्लाह 29 तरीक को लग सी मेला और मुस्तफा पार्क ये तो छोटे छोटे इतना मोदे खूं और लक्की रानी सर्कस वगैरह इतना लगते पे और पंगूड़े वगैरह और सेटिंग थी पी है। असल मेला जितना पहले लगता है उतना लग सी तो इतना मेले का इंतजाम थींदा पे। मैं हुण मुस्तफा पार्क दे विच मौजूद हाँ, इतना आ गया तो इतना इंतजाम न थींदे पे और तो मैं इंतजाम मैं दिखे सा तो ये देख सकते मुस्तफा पार्क दे विच तो एक काम शुरू है जारी है काम देख सकते वे नजर आना पे तो ये झूले वगैरह ये लगते पे सेट थींदे पे उस्ताद कम करना करे सामने देख सकते वे सही नजर आना पीस तो माशाल्लाह बड़ी मेहनत करने पे गड्डी भी लोड सही करी है। तो मैं तो एक इतना दोस्तों नाल मैं गपशप करे सा जेरे इतना इंतजाम कम करने पे उन्हें नाल मैं हाल वाल करे सा इतना सही मेले का इंतजामात करने पे ये उन्होंने मैनेजर है मैं इन्हें मैं गपशप करना। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम भाईजान क्या हाल है, ठीक हो? बस शुक्र है और खैर खरियात है फिट हो? अपना तारुफ करे सो ना क्या तुहाडे? मेरा नाम अरशद है जी, असली जिला मंडी बहाउद्दीन तहसील फालिया के रहने वाले हैं। हुण फैसलाबाद तो समान आया स्पैशली बुक किया है जेडे बई इंतजामिया ने बिल्कुल ये फैसलाबाद तो आई दूसरा दिहाड़ा गड्डी चलते हुए थे अज सुबह गड्डी आई आज सुबह इतने जलालपुर पहुंचाए वे मुस्तफा पार्क ता ये दसो कि इंतजाम करने पीवे ता किवें तो को इतना माहौल पे लगदे हुण माहौल हुण फिट कर सो इमाम के हिसाब नाल माहौल बन रहा है। अच्छा हुण क्या हिसाब हुंदा है बिल्कुल सही गल है ता ए खुशी दा दी है माशाल्लाह बड़ी। हां जी हां ए कितना स्टार्ट थी वैसी इंशाल्लाह कल सुबह इस टाइम शुरू हो गया ना कल सुबह स्टार्ट थी वैसी। हां जी ठीक है बहुत मेहरबानी। ये पाकिस्तान दा सब तो पाकिस्तान दा जितने मोदे खून है सब बड़े मोदे खून है जे एक हैगा जिदे एक कार ते 3 मोटरसाइकिल चलदी एक कार ते 3 मोटरसाइकिल जी। अच्छा ते उन्हां दे जेड़े करतब हुंदे ने देखण वाले ओ बड़े खूबी होंदे ने मोदे बड़े को दिलचस्प भी लकी रानी सर्कस वगैरह होंदी है जी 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 ठीक है चिड़ा घर भी होसी तक चिड़ा घर। हाँ जी सारे प्रोग्राम होंगे छोटे मोटे बच्चों के खिडौने चिड़िया घर झूले शूले सारा पूरा मेला सजाया जा रहा है। ये गवर्नमेंट की तरफ होएगा गवर्नमेंट की तरफ गवर्नमेंट की तरफ बिल्कुल बिल्कुल ते गवर्नमेंट हमेशा अच्छे सलूक कर दी थे अच्छी खूबसूरती नाल ही पेश आंदी। ठीक है सही बहुत मेहरबानी होगी तुहाडा शुक्रिया अदा करना। ठीक है सही तो मैं हुण तो दिखे ना पिया क्योंकि झूले वगैरह का इंतजाम करने पे और सामान वगैरह लेने पे सामने नजर आने पियो सी गड्डी लगी खड़ी है लेने पे सामान वगैरह और मैं अग्गा में सा वो माहौल दिखे था तो और मंजर वो दिखे सा पार्क का नजर आना पिया मंजर माशाल्लाह बड़ा अच्छा पार्क का मंजर है। ऐसा ही ये मंजर जरा तो मैं दिखे ना पिया एक ट्रेन बड़े ने पेन और ट्रेन बन चुकी है देख सकते वे नजर आनी पीस तो माशाल्लाह ये मंजर स्टार्ट बड़ा अच्छा मंजर है और ये अल्हम्दुलिल्लाह ये फैसलाबाद को है दोस्त और जरा इंतजाम करने पे माशाल्लाह ये 22 को ये मेला शुरू हो सी अल्हम्दुलिल्लाह सारे जलालपुर दे विच 5 साल तो बाद ये मेला शुरू थी ना पे देख सकते ट्रेन चलती पी सी नजर आनी पी तो माशाल्लाह बड़ा अच्छा माहौल है बड़ा अच्छा मंजर नजर आना पे और एक है दोस्त नाल मैं गपशप करना। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम क्या हाल है ठीक है अल्लाह दी रहमत खैरियत है ना क्या सी तुम्हारे? अब्दुल खालिक ये तुम्हारे बेटे भतीजा भतीजा क्या हाल है सही ठीक है ठीक है जी खैरियत है। अच्छा ये दसो ना क्या तुम्हारे सी? अब्दुल मालिक भाई ये दसो अब्दुल खालिक भाई ये दसो माशाल्लाह 5-6 साल तो बाद ये मेला शुरू थी ना पे तो कितना खुशी मेले दी? बहुत खुशी है। अच्छा मेला एक सकाफत का साल है ना जी तरह की सकाफत ये जिंदा मिसाल है ना जिंदा मिसाल है बिल्कुल। 5-6 साल तक कहनी थी माशाल्लाह को बड़ी खुशी है बड़ा अल्हम्दुलिल्लाह इतना सारा बड़ा चंगा माहौल है बड़ा अच्छा माहौल है। पंगुड़ा तैयार थिया खड़े इंशाल्लाह ऐसे ही मैं तो को दिखे ना पंगुड़ा तैयार कर थिया खड़े उतना मंजर दिखे ना पंगुड़े दा
ਇਹਨੂੰ ਸਹੀ ਇੱਕ ਦੋਸਤ ਨਜ਼ਰ ਆ ਗਏ ਨਾ ਮੁਸਤਫਾ ਪਾਰਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਮੈਂ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਕਰੇ ਸਾਂ ਹਾਲ ਵਾਕ ਕਰੇ ਸਾਂ अस्सलाम वालेकुम भाईजान क्या हाल है अल्हम्दुलिल्लाह एक बोले फिलहाल क्या हाल है भाईजान ठीक हो खैरियत है जी अल्हम्दुलिल्लाह और तबीयत ठीक है खैर खैरियत है अपना नाम दसे सो मोहम्मद कमर मुनीर अच्छा कमर मुनीर ये दसो तुसां क्या करने वे पढ़ाई करने पे कॉलेज ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੈਕੰਡ ਈਅਰ ਮੈਡੀਕਲ अच्छा कॉलेज दे विच पंजाब कॉलेज। तां ये दसो ये मुस्तफा पार्क विच मौजूद ही हो तुसां तां मेला भी शुरू थींदा पे अल्हम्दुलिल्लाह तां ये दसो ना कितना खुशी तो को मेले दी ਮੇਲਾ ਵੀ ਜ਼ਬਰਦस्त ਸੀ ਨਾ पे ਸਾਡਾ ਸਪੋਰਟਸ ਗਾਲਾ ਸਟਾਰਟ ਹੋਈ ਹੈ ਵਿਦ ਜਿਤਵਾਰ ਦਾ ਦੀ ਬੜਾਈ ਇੰਜੋਏ करने पे जबरदस्त माहौल है अच्छा ठीक है मेहरबानी अस्सलाम वालेकुम भाईजान क्या हाल है ठीक हो अल्हम्दुलिल्लाह और खैरियत है फिट हो ना क्या ਤੁਹਾਡੇ उस्मान अफजल उस्मान अफजल भाई ये दसो तुसां ई पार्क दे विच मौजूद है मुस्तफा पार्क च और माशाल्लाह मेरे को बड़ी खुशी थी मेले दी और सारा 5-6 साल बाद इत्थे मेला पे लगदे ये दसो तो को कितना एक दिल में खुशी है ई मेले दी बहुत दसो खुशी थी बिरा कटे थी संजय के जहाँ पर बासर गपशप ले सन जी जी हां बहुत मजा है ये बहुत मजा आता है जी तुसां एंजॉय करने पे बहुत एंजॉय की थे सपोर्ट गला ये कटी हवा गुलती वजह से आए हैं इतना छां मेरे मुंह धोते से पानी पीते से ठीक है सही बहुत मेहरबानी थी बहुत मेहरबानी ऐसे ही नजर आना पिया सी इंतजामात माशाल्लाह शुरू है अल्हम्दुलिल्लाह उस्ताद भी मेहनत करने पे क्या हाल है ठीक हो ओके खैर खैरियत है माशाल्लाह जबरदस्त बड़ा मजा आंदा पे और सारे जलालपुर बड़ा ये बड़ी बेहद सा कोई खुशी है मेला लगदा भी सारे जलालपुर शहर दे विच इधर से सब एक छोटा बच्चा नजर आ गया बड़ा इना अच्छा टैलेंट है अस्सलाम वालेकुम भाईजान क्या हाल है खैरियत है ना क्या ਤੁਹਾਡੇ क्या यासर यासर ए दस तू पार्क च मौजूद है मुस्तफा पार्क च मेला लगदा पे ए दस पंगूड़े वगैरह और बड़ी खुशी की गल ते कोई खुशी है कहना है बहुत खुशी है अच्छा एंजॉय करना भाई ठीक है सही इधर पानी भी स्टार्ट देख सकते वे नजर बड़ी निशात है पानी की असा सही पार्क के अंदर और विजिट करके मुस्तफा पार्क के अंदर अस विजिट किए तो पीछे तो आपको झूला नजर आता पिया उसी ट्रेन ये झूला है और ये बड़ा माशाल्लाह इतना बड़ा अच्छा काम थी पे और अस गौरमेंट के बड़े शुक्रगुजार हैं और सबको मेला करवाते पे जलालपुर शहर के असा हम वजने बहादुरपुर का विजिट प्लेस हूँ असा जलालपुर का विजिट न करके इंशाल्लाह बहादुरपुर वेंदे पे उस मुलाकात करेंगे इन टाइम बहादुरपुर के मौजूद हाँ तो मैं वादा की मैं बहादुरपुर का शहर ही जैसा ये बहादुरपुर है और बहादुरपुर का मंजर नजर आना पिया सी बड़ा अच्छा शहर है और है देहात छोटा जहा शहर है और लोग इतना बड़ी एक दूजे नाल मुहब्बत करें और इतना बाज़ारा भी हैं दुकान वगैरह अल्हम्दुलिल्लाह इतना हर चीज़ हर तरह की दुकान मौजूद है होटल वगैरह तो मैं इतना माहौल दिखेगा पिया बहादुरपुर का देख सकते हैं ये रोड है जरा ये बहादुरपुर का ये मैन रोड देखना ये रोड जरा वेंदे ये बहावलपुर वाली साइड से वेंदे ये रोड ये जलालपुर वाली साइड से जलालपुर पीर वाले ये साइड से वेंदे ये जरा रोड दी गया ये वेंदे बहावलपुर वाली साइड से मैं ये खड़ा बहादुरपुर मौजूद हाँ इतना एक बुजुर्ग मौजूद हैं उन्होंने मैं गुफ्तगू करे सा मिसाल ये बहादुरपुर में किरी शायद मशहूर है और क्या इतना सिस्टम है मैं उन्होंने समय गपशप करे सा तो मैं उन्हें को वेंदा मैं गुफ्तगू करे ना इतना बुजुर्ग मौजूद हैं अस्सलाम वालेकुम क्या हाल है बुजुर्गो ठीक है खैर खैरियत है और खैर खैरियत है फिट है ठीक है फिट है अल्हम्दुलिल्लाह अच्छा बुजुर्गो ये दसो तेरा नाम क्या है मोहम्मद असलम अरई मोहम्मद असलम अरई मौजा अबू सईद मौजा अबू सईद अबू सईद अच्छा मोहम्मद असलम साहब ये दसो ये इन टाइम में बहादुरपुर के अंदर मौजूद हैं और ये सब भी मौजूद हुए ठीक है अच्छा ये दसो ये बहादुरपुर किस वजह तो मशहूर है बहादुरपुर है बहादुर खान आओ लंगा बिरादरी बहुत पुरानी तारीख दी लंगा बिरादरी उन्होंने खान की तारीख आनी भी है वड्डी ये हूँ वजह तो मशहूर बहादुर खान आ अच्छा ये लंगा फैमिली बहुत ताल्लुक रखना लिए बहादुरपुर तारीखी कौम है बहादुर खान की जी यही वजह तो मशहूर है बहादुरपुर ते इतनी मशहूर कुल्फी भी मशहूर है ये लोग भी बड़े अच्छे ते यही वजह तो मशहूर है बहादुरपुर की ये मिसाल बहादुरपुर ये वजह तो मशहूर है ये बहादुर खान है लंगा लंगा ते वाल उन्ना नाम बहादुरपुर रख देते नहीं शायद जावलपुर आज में अगा में तारीख जी में जहानपुर है जी में ऐसे ये लंगाए दी तारीख की लंगा है दिया ये हूँ तारीख की वजह से बहादुर खान मशहूर है अच्छा ये दसो इत्थों दा जिम्मेदार कौन है तुम्हारा ये बात
मुन्ने खां है मशहूर اچھا منہ خان عمران حسن انہیں نا ہے پیار کو مننے خان سے وہ لگا پر لانگا مرحوم اکبر خان لنگا دا وہ پوتر شاہ بڑا اچھا اچھا انہیں کا ضلع ہی وہ نیب ناظمی ہے یا ناظم ہوتی ہے بنیا کہیں ہاں لڑتا ہے کوشش کریں پہلے مثال کوشش بھی کریں دے ٹھیک ہے صحیح بہت مہربانی بزرگوں ہمارے نال مہربانی سی مہربانی بہت مہربانی تو میں تو کو اتنا جی بہادر پور دی کلفی مشہور ہے وہ کلفی دکھے سا اتنا ایک بہادر پور دی کلفی مثال ہر دیہات تو ہر شہر تو کلفی کھاونا دین کلفی میں دکھے سا تو نہ تو من ڈال رہا ہوں ایسے ہی تھا کلفی والے بھائی موجود ہیں میں گفتگو کرے تھا السلام علیکم بزرگ وعلیکم السلام بھائی کیا حال ہے ٹھیک ہو اللہ کا شکر ہے جناب نا کیا ہے تھوڑے محمد فاروق بھائی کیسے ہو ٹھیک ہو اللہ کا شکر الحمدللہ اللہ کی رحمت فاروق بھائی یہ دسو کلفی یہ تو آپ ماشاء اللہ اسٹارٹ کرے ہیں کتنا عرصہ 1985 سے 1985 ہاں جی اچھا تو یہ دسو ماشاء اللہ بہادر پور کی کلفی مشہور ہے اللہ کا شکر الحمدللہ اور کوئی چیز مشہور ہے یا خالی کلفی مشہور ہے بہت چیزیں مشہور ہے کوئلہ مشہور ہے سموسہ مشہور ہے بریانی مشہور ہے اچھا بہادر پور دے ہاں جی اچھا تو کلفی کا وزٹ کروا رہے تھے کلفی میں دکھا دے سو ایسے میں کلفی کا وزٹ کرنے پہ آئے کہ بہادر پور دی مشہور کلفی ہے میں تھوڑے نال میں وعدہ کی کلفی دکھے سا کلفی دکھے اپنی بزرگ کلفی صاحب ایسے یہ کلفی نظر آنی پی تو آپ کو یہ نظر آنی پی کلفی یہ بہادر پور کی اور مشہور ہے اسپیشل کلفی ہے اصا ہوں تو اگا بھی مول لکھے میں ہے میں ایسے یہ کلفی میں کھا دی بڑی اچھی کلفی لذیذ ہے چوک غازی آباد اڈا بہادر پور چوک غازی آباد اڈا بہادر پور اچھا چوک غازی آباد اڈا بہادر پور محمد فاروق یہ کلفی مشہور ہے ماشاء اللہ دیکھ سکتے ہیں بڑی اچھی کلفی ہے جے بھائی آپ کھانی ہوئے ہاں تو کھا سکتے ہیں تو میں ہوں ان شاء اللہ میں وعدہ کی بہادر پور کا وزٹ میں کرے وزٹ میں کروا کے دے تو میں تو ہوں اجازت کے انسان نال رہنا ان شاء اللہ تو سارے چینل کو سبسکرائب کرے سو لائک کرے تو کمنٹ بھی کرائے تو کمنٹ رائے ڈوائے اصل کلفی دیکھیے تو کیویں سیٹنگ کی ہے تو سب رائے ڈوائے ان شاء اللہ اللہ حافظ اگلی ویڈیو نال ملتے ہیں ان شاء اللہ اللہ حافظ